इस वीडियो को आप 1 मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए। सेनेट ने एक बिल मंजूर किया जिसकी रूह से अरबी ज़बान अब लाजमी ज़बान के तौर पर पढ़ाई जाएगी। बिल का मकसद दीनी अहकामात की बेहतर समझबूझ के लिए अरबी से वाकफियत पैदा करना है। बिलाशुबा दीन की तरवीज और बेहतर तफहीम के लिए जो भी कदम उठाया जाए वो मुस्तहसन होता है, मगर सवालात निज़ाम तालीम और इसके नतीजे में बनने वाले माशरती और हुकूमती निज़ाम पर ज़रूर उठते हैं। हमारा कमज़ोर तर निज़ाम तालीम, जो पहले ही उर्दू और अंग्रेज़ी के मलगूबे का एक अजीब सा इम्तिजाज बना हुआ है, वो एक और बदेशी ज़बान का भार से हार पाएगा। क्या इस कानून साजी से कबल माहिरीन और समाजियात और माहिरीन नफ्सियात समझने वालों से कोई मुशावरत हुई कि एक बच्चे का जहन किस कदर ज़रखेज़ होता है, किस हद तक उस पर वज़न डाला जा सकता है? क्या दीन के अहकामात जो आफाकी होते हैं वो किसी ज़बान से मशरूत होते हैं? क्या बेहतर तराजुम से मकासद हासिल हो सकते हैं? यूनेस्को की 2005 की जारी करदा एक रिसर्च में माहिरीन का मानना यह है कि बच्चा सबसे ज़्यादा और सबसे बेहतर उलूम अपनी मादरी ज़ुबान में सीख सकता है। फिर हम अपने बच्चों को मादरी ज़ुबान में तालीम देने से ख़ाइफ क्यों हैं? हमारे आज तक उर्दू अंग्रेज़ी निज़ाम तालीम की बहस ने एहसास तफ़ाकुर और एहसास कमतरी तो पैदा किया है, पैदावारी अज़हान कम ही पैदा किए हैं। यही हाल हमारी सियासत और अफसरशाही का है। आज भी हम एक दूसरे को अंग्रेज़ी अदालती फ़ैसले समझ न आने के ताने देते हैं, और हाल हमारा ये है कि पता नहीं हम बदनीयती या फिर अंग्रेज़ी से अदम वाकफियत की बुनियाद पर ब्रॉडशीट और रिकॉर्डिक जैसे मुआहदे कराते हैं जो हमारे ही पैरों की जंजीर बन जाते हैं। चीन, भारत आलमी फोरम्स पर अपनी ज़बान में बात करते हैं, हम शर्मसार रहते हैं। आज भी मुस्लिम दुनिया की 2/3 आबादी अजम पर मुहित है। ऐसे में दीन को सिर्फ अरबी से मशरूत करना क्या दुरुस्त फैसला है? और सबसे अहम, क्या इस जिद्दत और टेक्नोलॉजी के दौर में बच्चों को किसी तसव्वुर, ज़बान, इल्म या अक़ीदे से रूशनास कराने के लिए सिर्फ दरसी निज़ाम ही वाहिद रास्ता है? क्या हम मयारी टेलीविज़न, इंटरनेट और राबतों के दीगर ज़राए इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं? सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बंदिश से पहले जैसे भारतीय चैनल हिंदू मत धर्म पर मबनी मवाद बच्चों के लिए पेश कर रहे थे, पाकिस्तान के अक्सर बच्चे रामायण और महाभारत के किरदारों और कहानियों से वाकिफ हो चुके थे। याद रहे, ना उसके लिए दरसी किताब आई, ना संस्कृत को निज़ाम तालीम का हिस्सा बनाया गया, मगर बच्चों को वो सब कहानियाँ याद हुई। इन्हीं मौज़ूआत पर एक मुकम्मल इल्मी गुफ्तगू आज के प्रोग्राम में करेंगे। निज़ाम तालीम किस दौराहे पर है, जिस सिमत का इंतखाब करने जा रहे हैं, आया वो दुरुस्त? क्या हमारा मामले को देखने का ज़ाविया दुरुस्त है? जो मेहमान आज प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं, सेनेटर जावेद अब्बासी साहिब हैं, सेनेट में बिल लेकर आए हैं। सीनियर तज्ज़ियाकार वजाहत मसूद साहिब प्रोग्राम का हिस्सा हैं। माहिर तालीम डॉक्टर बेला रज़ा साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी। सेनेटर साहब, आपसे आगाज़ कर लेते हैं। बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। आप जो बिल लाए हैं इसके मुताबिक कंपल्सरी टीचिंग ऑफ अरेबिक लैंग्वेज आप कह रहे हैं, और 1ली से 5वीं तक अरबी ज़बान पढ़ाई जाए और 6ठी से 12वीं जमात तक अरबी ग्रामर पढ़ाई जाए। आपके ज़हन में खाका क्या है उस अरबी ज़बान को पढ़ाने के लिए? इसको ये भी फिर एक तबका कह देता है कि इम्पोज की गई है। अगर नताइज देखें तो हमें मुआशरे के अंदर अंग्रेज़ी भी उस लेवल की दिखाई नहीं देती जिस तरह की नज़र आनी चाहिए, यहाँ तक कि अच्छे खासे सरकारी ऑफिसर्स भी शायद अंग्रेज़ी में बेहतर प्रेजेंटेशन ना दे सकें। सो हम मामले को समझ नहीं पाते, हम सलाहियत नहीं रखते उसको बेहतर इम्प्लीमेंट करने की, तो उससे भागने की कोशिश करते हैं। देखिए, तालीम के बारे में मैं समझती हूँ कि अभी तक कोई अहम डायलॉग जो होना चाहिए, जो किसी तहकीक की बुनियाद पे होना चाहिए, वो हो नहीं रहा। इवन जो वजाहत कह रहे हैं, कोई नेशन स्टेट या स्टेट बिल्डिंग होती है या नेशन बिल्डिंग होती है, उसमें ये कुछ एक बुनियादी फैसला तो ये होता है कि किसी को अपनी ज़बान तो आनी चाहिए, कोई किसी ऐसी ज़बान का फैसला करना चाहिए कि जिसमें कोई मुकालमा हो सके। ये तो अपार्थाइड बल्कि बढ़ा रहे हैं अरबी ला के। मतलब ये क्या होगा? एक ऐसी खिचड़ी बनेगी स्कूलों में
جس کا آپ کو اندازہ نہیں ہے، اور بلکہ اس سے انیکوالٹی بڑھ جائے گی۔ شفقت محمود صاحب بار بار کہتے ہیں یہ یکساں قومی نصاب میں کہ ہم ایسا کوشش کر رہے ہیں کہ تاکہ کوئی تفریق نہ رہے مدرسوں میں، پرائیویٹ اسکولوں میں، سرکاری اسکولوں میں، مگر مجھے تو لگتا ہے کہ تفریق کو بڑھانا کا فیصلہ ہے، بچوں کو اور مشکل میں لانے کا فیصلہ ہے۔ تو یہ پاکستان کے لیے بہت، مجھے لگتا ہے پاکستان کے لیے یہ تو بالکل ہم ترقی سے بہت دور چلے جائیں گے۔ تفریق کو بڑھانے کی کوشش ہے۔ جماعت اسلامی کے سیکریٹری اطلاعات قیصر شریف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قیصر صاحب، امیر جماعت اسلامی کی جانب سے بھی عربی کو لے کر سرکاری لازمی زبان کی بات کی گئی۔ جو ہماری اپنی زبان ہے اس کے لیے تو ایفرٹ نہیں کرتے آپ لوگ، جو قومی زبان ہے جس کو لے کر عدالتی فیصلے موجود ہیں، جس کے اندر لکھے تمام باتیں نہیں ہیں، انگریزی زبان میں سب کچھ کتابوں میں پڑھا ہے، قوم نہیں سمجھ پاتی، عربی زبان کیوں پاکستان میں سرکاری زبان اور لازمی زبان ہونی چاہیے؟ ہم عربی لوگ تو نہیں ہیں نا، عربی نیشن ہے۔ بہت شکریہ عائشہ۔ دیکھیے، جو پہلے آپ نے کہا نا کہ اپنی زبان کے لیے کوشش نہیں کرتے، میں بتانا چاہتا ہوں کہ جماعت اسلامی نے اردو کے لیے جو ایفرٹ کی ہے، اور اس پر ہم نے یہ مطالبہ ہمیشہ رکھا کہ جو مقابلے کے امتحانات ہیں اس میں بھی اردو کی آپشن جو ہے وہ دی جائے، اور اس پر باضابطہ چیز منظور تو کر لی گئی لیکن اس کو لاگو نہیں کیا جا رہا۔ دوسری بات، میں ابھی بات سن رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے سورہ روم میں لوگوں کی جو مختلف زبانیں ہیں اس کو اپنی نشانی قرار دیا ہے۔ پوری دنیا میں جگہ جگہ پر بہت ساری زبانیں بھولی جاتی ہیں، سمجھی جاتی ہیں، کی جاتی ہیں۔ عربی زبان جو ہے وہ 5ویں بڑی زبان ہے اس دنیا کی۔ اگر آپ اس کو اس کا گراف دیکھیں تو آپ کو سمجھ آئے گی۔ بڑی اچھی گفتگو کی ہے، باسی صاحب نے بھی، وجاہت صاحب نے اپنی بات کی، اسی طرح جو میڈم موجود ہیں انہوں نے اپنے دلائل دیے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ہمارے مذہب کا تقاضا تو موجود ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسی زبان جو دنیا کی 5ویں بڑی زبان ہے، اگر بچے وہ سیکھتے ہیں اور اللہ کا پیغام اور دین کو اور اپنے مذہب کو سمجھنے میں ان کو ڈائریکٹلی آسانی ہوتی ہے، تو یہ سہولت والی بات ہے، اس میں پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ نہیں، پریشانی والی بات نہیں ہے قیصر صاحب۔ یہ کہنا کہ سرکاری لازمی زبان قرار دیا جائے، یہ ایک بڑا جملہ ہے، سرکاری لازمی زبان۔ ہم پاکستانی ہیں، ہماری اپنی ایک شناخت ہے، ہم اپنے مذہب کو سمجھتے سیکھتے ہیں، روح کے مطابق اس پر عمل کرنا کیا عمل سے آئے گا یا عربی زبان کو سیکھنے سے آئے گا؟ نہیں، میرا خیال ہے سرکاری زبان جس طرح آپ اس کو سمجھ رہی ہیں کہ جس طرح اردو ہماری سرکاری زبان ہے، ایسا میرا خیال ہے ہرگز نہ ان کے مطمع نظر ہے اور نہ یہ اس طرح ممکن ہی ہے۔ قیصر صاحب کہا انہوں نے یہی ہے نا، پھر سیاسی بیانات، ہم لوگ اسی طرح تو اپنے اتنے امپورٹنٹ ایشوز کو سیاسی بنا دیتے ہیں۔ تو گائز، یہ ویڈیو ہوتا ہے یہاں پر ختم۔ آپ یہاں سے یہ ویڈیو چھوڑ کر جا سکتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کس طریقے سے پاکستان میں عمران خان نئے پریوگ کر رہے ہیں۔ عمران خان اس طریقے کے پریوگ کر رہے ہیں جس سے کہ کوئی بھی پاکستان کا مطلب فائدہ ہونے والا ہے نہیں۔ حالانکہ آپ نے اس ڈیبیٹ کو سن کر آپ کو محسوس ہوا ہوگا کہ یہ پریوگ عمران خان نے نہیں، یہ پریوگ بہت سالوں سے پہلے سے ہی اسٹارٹ ہوئے ہیں۔ پاکستان ایک ایسی کنٹری ہے جہاں پر ان کی خود کی بھاشا یعنی اردو انڈیا کی بھاشا ہے، اور وہاں پر بولی جانے والی 4 بھاشائیں پنجابی، سندھی، بلوچی، پشتونی جو بھاشا بولتے ہیں، پٹھان لوگ بولتے ہیں پختون، وہ بھاشا پاکستان میں مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں اسکولوں میں نہیں پڑھائی جاتی ہے۔ جیسے کہ آپ نے انڈیا میں دیکھا ہوگا، مہاراشٹر میں جائیں گے تو مراٹھی اسکول بھی ہوں گے، وہاں پر انگلش میڈیم بھی ہوں گے، ہندی میڈیم بھی ہوں گے، اور مراٹھی پڑھائی جاتی ہے بچوں کو۔ آپ اگر ساؤتھ میں جائیں گے تو وہاں کے اسکولوں میں وہاں کی بھاشائیں پڑھائی جاتی ہیں۔ پنجاب میں پنجابی پڑھائی جاتی ہے، لیکن پاکستان کے لوگ پنجابی بول تو سکتے ہیں لیکن پنجابی پڑھ نہیں سکتے۔ ایسا ہی کچھ حال ساری پاکستان کا ہے۔ تو پاکستان اب ایک اور نئی لینگویج ایڈ کرنے جا رہا ہے۔ آپ کو پتا ہوگا کچھ سمے پہلے پاکستان میں چائنیز لینگویج کا بھی زور شور سے پرچار ہوا تھا، اور چائنیز بھاشا بھی پاکستان میں بہت زیادہ سکھائی جا رہی تھی، لیکن وہ اسکول کے لیول تک نہیں پہنچے تھے۔ لیکن اب پاکستان عربی لینگویج کو اسکول کے لیول میں گھسڑنے کی مطلب پریاس کر دیے ہیں، اور یہ قانون بھی پاس ہو گیا۔ اس کو لے کر پاکستان میں بہت ساری چرچائیں ہوئی۔ تو دوستوں، آپ کو بتا دیں کہ اس طریقے کی پاکستان میں مطلب ریت رواج کوئی نیا نہیں ہے۔ پاکستان میں لینگویج گھسڑنا، زبردستی باہر کا کلچر امپوز کرنا، یہ بہت کوئی
नई चीज़ नहीं है, बहुत कॉमन चीज़ है, क्योंकि पाकिस्तान अपने आप को दरअसल समझते ही हैं अरबी या टर्क नस्ल का। मतलब ये लोग हैं तो इंडियन नस्ल के, लेकिन अपने आप को समझते ही अरबी टर्क नस्ल का। तो ये लोग ज़बरदस्ती अरबी सीख कर अरबी बनने की कोशिश करेंगे, और या फिर कुछ दिनों में टर्की भी शायद सीखने लगे। चाइनीज़ तो इनको सीखना ही पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है गवादर में चाइनीज़ ने एक मतलब पोर्ट बना रहे हैं, वहाँ पर एक बिल्डिंग बनी है, वहाँ पर चाइनीज़ और इंग्लिश भाषा है, वहाँ पर उर्दू भाषा नहीं लिखी है। तो दोस्तों ये हाल है पाकिस्तान का। और यहाँ पर एंकर ने बोला कि इंडियन जब टीवी शोज़ बैन नहीं थे तो पाकिस्तान के बच्चे बिना किसी मतलब बिना किसी संस्कृत या हिंदी के सीखे बगैर ये लोग सीख गए थे इंडियन सीरियल के जो रामायण या महाभारत की स्टोरी सीख गए थे। मतलब इनको स्टोरी पता चल चुकी थी क्या थी। तो दोस्तों इस तरीके की कांड पाकिस्तान में होना एक आम बात है। पाकिस्तान के पढ़े पढ़े लिखे लोग मतलब इस चीज़ को डिफेंड करते हैं कि अरबी हमें सीखना चाहिए, इससे हम दीन के करीब जाएंगे, इस तरीके की बातें करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं ख़त्म। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।